अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं तमाम दोस्त? ठीक ठाक हैं। एक ज़िंदगी में एक नेकी ऐसी ज़रूर किया करें जो आपकी बख्शिश का ज़रिया बन जाए। वैसे तो अल्लाह ताला सबको नेक अमाल करने की तौफीक दे, अल्लाह ताला सबको अच्छे काम करने की तौफीक दे, लेकिन ज़िंदगी में एक नेकी ऐसी ज़रूर करें जो आपकी बख्शिश का ज़रिया बन जाए। नेकियां तो सभी लोग करते हैं माशाल्लाह से, क्योंकि मुसलमान उम्मत इतनी प्यारी है, अल्लाह ताला ने उम्मत इतनी प्यारी बनाया है इसको कि इनके कदम कदम पे नेकी बनाई लिखी हुई है अल्लाह ताला ने, कि इनके लिए हर कदम पे नेकी कमाने का सवाब है। इनका आप देखिए खूबसूरत चीज़ अल्लाह ताला की ना, अल्लाह ताला की हमसे मोहब्बत हम तो नहीं करते, हम इंसानों से, अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक से भी मोहब्बत नहीं करते, हम उनको भी दूर धकेलते हैं, उनसे भी नफ़रत रखते हैं। तो अल्लाह ताला से तो बहुत दूर हैं हम, अल्लाह ताला को भूल चुके हैं हम, क्योंकि हम मौत को भूल चुके हैं। जब मौत हमें याद होगी तब हम अल्लाह ताला को याद रखेंगे। अब अल्लाह ताला की हमसे मोहब्बत देखें कितनी है। अल्लाह ताला की जो उम्मत मोहम्मदी से मोहब्बत है, अंदाज़ा इस बात का आप यहाँ से लगा लें कि जब आप गुनाह करने का इरादा करते हैं, जब आप सोचते हैं कि मैं फ़लाँ के पैसे चोरी करूँगा या मैं फ़लाँ के साथ धोखा फ्रॉड करूँगा, यानी कि आप गुनाह के बारे में सोचते हैं, तब आपका गुनाह नहीं लिखा जाता। ये उस रब की मोहब्बत है आपसे कि जब आप गुनाह का इरादा करते हैं तो आपका गुनाह नहीं लिखा जाता। जबकि जब आप नेकी का सोच भी लें, आप जहन में ये सोच लेना कि यार मैंने फ़कीर को 10 रुपये देने हैं, ये आपकी नेकी लिख दी जाती है सर। ये अल्लाह ताला की आपसे मोहब्बत का अंदाज़ा आप यहाँ से लगाएं कि आपकी सिर्फ़ नेकी का सोचने पर आपके अमाल में नेकी लिख दी जाती है। और लिखने वाली कौन ज़ात है? वो पाक ज़ात, गफूर और रहीम ज़ात है। आप उस रब के नाफरमान बने हुए हैं। आप उस रब की याद में ना सुबह की फजर की नमाज अदा करते हैं, ना आप बाकी 4 नमाज़ें अदा करते हैं। आप उस रब को भूल चुके हैं, लेकिन उस रब की मोहब्बत देखें कितनी है आपसे। नामा माल लिखने वाले हमारे जो फरिश्ते हैं किरामन कातिबीन, जब हमारा नामा माल लिख दिया जाता है, हमारा नामा माल, तो जब फरिश्ते नामा माल जमा करवाते हैं, जब फरिश्ते नामा माल लेके जाते हैं अल्लाह ताला के पास, तो अल्लाह ताला आपकी बुराइयों को नहीं देखता। जो फरिश्ते लेके जाते हैं आपका नामा माल, वही फरिश्ते आपके लिए रिज़्क लेके आते हैं। सुबह के टाइम आप अगर फजर की नमाज अदा करेंगे तो आपके रिज़्क में भी बरकत आएगी, आपकी सेहत में भी बरकत आएगी। जो फरिश्ते आपका नामा माल लेके जाते हैं, आपकी बुराइयां लेके जाते हैं, उन्हीं फरिश्तों के हाथों में आपका रिज़्क आता है। मुस्लिम के आपके आप गुनाह भी कर रहे हैं, आप अल्लाह की नाफरमानी भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो रब आपको रिज़्क अता कर रहा है। आप उस रब के नाफरमान हैं जो आपसे इतनी मोहब्बत करता है। आप कब अच्छे मुसलमान बनेंगे? कब उम्मत मोहम्मदी होने का सबूत देंगे? आप कलमा पढ़ने से, आप कलमा पढ़ लिया, आपने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया, आप माशाल्लाह मुसलमान हो गए हैं। अब आप मोमिन बने। हमारे एक टीचर थे, बड़ी अच्छी बात समझाते थे हमें कि मुसलमान और मोमिन में फ़र्क क्या है। तो कहते कि बड़े बड़े प्रोफेसरों से इसका ना जवाब लिया, तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा भाई मुसलमान जो मोमिन है, यानी कि हर बंदे ने अपने हिसाब से जवाब दिया। कहता कि मैंने बड़े बड़े आलमा कराम से पूछा इस बारे में कि मुसलमान और मोमिन में फ़र्क क्या है। कहता कि जी मुझे किसी ने ना मुस्बत जवाब नहीं दिया कि जो मुझे मुतमिन कर सके। कहते कि मैं ना एक गाँव से गुज़र रहा था, तो वहाँ पर ना एक बंदा चारा काट रहा था, पेंडू था बाबा जी। तो मैंने उनसे पूछा कि मुसलमान और मोमिन में फ़र्क बताएं आप। कहता बाबा जी ने मुझे बड़ा अच्छा जवाब दिया, मेरा दिल भी मुतमिन हुआ। तो मैंने पूछा कि आप बताएं कि मुसलमान और मोमिन में फ़र्क क्या है। तो बाबा जी ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया कि बेटा मुसलमान वो है जिसकी बात अल्लाह ताला मानते हैं। कि मुसलमान उम्मत मोहम्मदी वो है जिसकी बात
اللہ تعالیٰ مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ سنتے ہیں اس کی بات۔ اور مومن کون ہے؟ مومن وہ ہے جو اللہ کی بات مانتا ہے۔ اللہ نے آپ کو فرما دیا نا، زنا سے دور رہو، سود سے دور رہو، یتیموں کا مال کھانے سے دور رہو۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی یہ باتیں مانو گے تب آپ مومن بنو گے۔ لیکن ہم صرف اپنی باتیں منواتے ہیں، ہم مسلمان ہی ہیں ابھی تک، ہم مومن نہیں بنے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی کسی بات پہ عمل نہیں کرتے۔ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے پیغام دیا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، ہم ایسی کوئی بات نہیں مانتے اللہ تعالیٰ کی۔ لیکن پھر بھی اس رب کی ہم سے محبت دیکھیں کہ آپ کا رزق بند نہیں کرتا وہ رب۔ آج اکثر مثال بھی دی جاتی ہے کہ شکر الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے رزق بندے کے ہاتھ میں نہیں لکھا۔ اگر رزق بندوں کے ہاتھ میں ہوتا تو آپ چیخیں سنتے لوگوں کی، لوگ بھوکے مار دیتے لوگوں کو، لیکن نہیں، اس پاک ذات نے رزق اپنے ہاتھ میں رکھا لوگوں کا، انسانوں کا۔ وہ آپ اس کی نافرمانی بھی کریں، آپ اس کی یاد میں آپ کچھ وقت نہ گزاریں اپنا، پھر بھی وہ رب آپ کو رزق عطا کرتا ہے، آپ کا رزق بند نہیں کرتا۔ آپ کیوں اس رب کی محبت سے دور ہیں؟ آپ کیوں بھولے ہوئے ہیں اس رب کو؟ یہ آپ دنیا کی رائشیں جتنی بھی ہیں، آپ یہ صرف اس وقت تک ہیں۔ آپ گاڑیوں کی آپ کو لالچ ہے، پیسہ کمانے کی لالچ ہے، بڑے گھر بنانے کی لالچ ہے آپ کو، اپنی اولاد کو بڑی بڑی یونیورسٹیز میں پڑھانے کا لالچ ہے آپ کو، شوق ہے آپ کو، آپ کریں، یہ سارا کچھ کریں، جتنے آپ کے شوق ہیں پورے کریں، لیکن یہ صرف اسی وقت تک ہے۔ آپ کو گاڑیوں کا، بنگلوں کا، اولاد کی اچھی پرورش کا، جو آپ اولاد پہ اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں، وہی اولاد بعد میں آپ کو دھکے دے کے گھر سے نکالتی ہے۔ تو ایسی اولاد کی تربیت پھر کیا کیا آپ نے؟ کس جگہ پہ آپ نے اولاد کی اچھی تربیت کی کہ بڑھاپے میں وہی آپ کو دھکے مار کے گھر سے نکالتے ہیں؟ یہ تربیت نہیں ہے اولاد کی۔ آپ اگر دنیا کو ترجیح دیتے ہیں تو دنیا کی ترجیح اور دنیا کی خواہشات صرف اس حد تک ہے جب تک آپ کے جسم سے جان نہ کھینچ لی جائے گی۔ جب آپ کے جسم سے جان کھینچی جائے گی، پھر آپ کا سارا کچھ، گاڑیاں، بنگلے، گھر وغیرہ، سارا کچھ، شہرت، سارا کچھ یہاں پہ رہ جانا ہے۔ آپ کے ساتھ کیا جانا ہے؟ نیک اعمال جانے ہیں۔ اور ایک نیکی کون سی کرنی ہے ایسی آپ نے کہ جو آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گی؟ وہ نیکی آپ نے وہ کرنی ہے جس کا گواہ اللہ کے علاوہ کوئی نہ ہو۔ ایسی نیکی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ عزیز ہے جس نیکی کا گواہ صرف اللہ تعالیٰ ہو۔ ایسی نیکی کریں جس کے ساتھ آپ نیکی کر رہے ہیں اس کو بھی علم نہ ہو۔ ہم تو کسی کو راشن بھی لے کے دیتے ہیں تو سب سے پہلے تصویر یا ویڈیو بنواتے ہیں۔ ہم تو کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ بھی رکھتے ہیں تو پہلے اپنا لالچ دیکھتے ہیں، اپنا مطلب نکالتے ہیں۔ ہم تو اگر کسی بیوہ کو راشن بھی لے کے دیں، بیوہ کو پیسے دیں، مدد کریں، ایسا ہمارا معاشرہ گرا ہوا ہے کہ پہلے اپنا مطلب نکالتے ہیں۔ یہ ہمارے معاشرے کا حال ہے۔ ایسی نیکی بہت معتبر ہے جس کا گواہ اللہ کے علاوہ کوئی نہ ہو، اور ایسی نیکی ہی کریں جس کا گواہ صرف اللہ ہو۔ اپنے رب کے لیے نیکی کریں، نہ کہ لوگوں کے لیے، اور نہ صرف اپنی شہرت کے لیے، نہ اپنی عزت کمانے کے لیے نیکیاں کریں۔ آپ صرف اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے نیکی کریں، وہی آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، جزاک اللہ خیر۔